आप ही। जी जी। औज़ु बिल्लाहि अच्छा, मिनश शायद शैतानिर आपसे कह रजीम। रहे हैं। अच्छा, जी औज़ु जी बिल्लाहि सर। मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये सूरह बकरा की 28वीं आयत है। कैफा तकफुरूना। कैफा लफ्ज आया है पहली दफा। कैफा का मतलब होता है कैसा, कैसे, कैसी। इंग्लिश में एक ही लफ्ज है हाउ। कैसे, किस बुनियाद पर। इसको इस्तिफहाम कहते हैं। इस्तिफहाम आसान सा लफ्ज है वैसे। इस्तिफहाम यानी फहम हासिल करना, समझना किसी चीज को। वो अल्फाज जो कुछ, जिसको हम कुछ समझने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब कैफा से मैं ये समझूंगा कि कैसे मुमकिन है। कैसे मुमकिन है। तकफुरूना। ये जो ता है, ता आया है अंता के लिए, तो ता को तो साइड पे कर दो और ये मुझे माना देगा हाल का। ठीक है। अच्छा। और कुफर है, कुफर का मतलब इनकार करना होता है, और वो नून आता है जमा के लिए। तुम सब इनकार करते हो। कैफ तकफुरूना। तुम सब कैसे इनकार कर सकते हो, कुफर कर सकते हो। बिल्लाहि, अल्लाह के साथ, या अल्लाह का। अल्लाह का इनकार तुम कैसे कर सकते हो। आप देख रहे हैं ये बा का माना चेंज हो रहा है उर्दू के साथ साथ। आप जैसे उसको मोड़ना चाहेंगे वो मुड़ जाता है ना। और माने में यानी वो अरबी के खिलाफ भी नहीं होता। तो तुम कैसे अल्लाह का इनकार कर सकते हो, किस बुनियाद पे कर सकते हो, या तुम कैसे करते हो। कैसे मुमकिन है। वकुन तुम, और हालत ये है, देखो। वकुन तुम, ये अब स्टेटस बयान हो रहा है। वकुन तुम अमवातन। ये जो ऐसे आता है ना तन, आमलू तबीबन। मैं डॉक्टर की तरह के लिहाज से, या डॉक्टर की स्टेटस में हूं, मैं डॉक्टर एज अ डॉक्टर काम करता हूँ। ठीक है, तो ये ऐसे आया करेगा अमवातन। वकुन तुम अमवातन, और तुम थे सब के सब मुर्दा। फा, फा का मतलब होता है फिर, या तो। या अगर आप देखेंगे ना पुरानी उर्दू में देखेंगे तो लिखा होगा पस। तो पस को छोड़ दें आप, मेहरबानी करें, और अब जो है ना आप आया करेंगे तो और फिर में। अच्छा, तो फिर क्या हुआ। अफअहयाकुम, तो हमने अहया, जिंदा किया। कुम, तुम सबको हमने फिर जिंदा की, जिंदगी बख्शी। सुम्मा, फिर। यू मी तो कुम, वो मारता है तुम्हें। यानी अब ये देखो, अब स्टेज नई स्टेज बयान हो रही है। फिर वो मारता है तुम्हें। सुम्मा युहयीकुम, फिर वो तुम्हें जिंदा करता है, या जिंदा करेगा। सुम्मा, फिर। इलेही, इलेही दो लफ्ज है, इला और हे। तो इला का मतलब होता है टूवर्ड्स, टू, उसकी तरफ। ये हे का मतलब होता है हिज और इट के मानों में होता है, अगर कोई चीज मुजक्कर हो तो इलैहि, उसकी तरफ, तुरजाऊन, लौटाए जाओगे। ये पैसिव वॉइस है, ठीक है। आप लौटाए जाओगे, तुम सबको रुजू करवाया जाएगा। रुजू यानी लौटाए जाओगे तुम सब उसकी तरफ। तो ये कितनी जिंदगी हो गई। ये तुम थे मुर्दा थे पहले, कुछ नहीं थे। हल अताकुम अलल हल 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 अता अलल इंसान हीन मिन अद-दहर लम यकुन शैअन मज़कूरा। क्या इंसान पे ऐसा वक्त नहीं गुजरा कि वो कोई चीजें मशकूर नहीं थी। अब देखो, वो क्या है कि अमवातन, तुम पहले मुर्दा थे, फिर क्या किया, फिर जिंदा किया तुम्हें, फिर तुम्हें वो मारता है, फिर जिंदा करेगा दोबारा, और तुम उसी की तरफ फिर लौटाए जाओगे उस जिंदगी के बाद। तो अच्छा, ये देखे जाए, इसको हम समझ सकते हैं। तुरजाउन, इसमें से अल्फाज को हमने बाहर निकालना है। बा मुहावरा तर्जुमा ज़रा देख लेते हैं, फिर उसके बाद आगे देखते थे। तुम किस बुनियाद पर अल्लाह का, यानी अल्लाह की इस कुदरत का, कि वो तुम्हें दोबारा पैदा कर सकता है, इनकार करते हो, जबकि तुम मुर्दा थे, यानी तुम्हारा वजूद ना था, तो उसने तुम्हें जिंदगी बख्शी, यानी अदम से वजूद में अता किया। अच्छा, फिर वो तुम्हें मारता है, मौत से हमकनार करता है, फिर वो तुम्हें जिंदा करेगा, फिर तुम उसी की तरफ लौटाए जाओगे, यानी हतमी फैसले के लिए तुम्हें उसी तरफ, उसी से रुजू करना होगा। अच्छा, इलेही तर्जाऊन, यानी इलेही मुरकब जारी है, फिलहाल से पहले इसमें हसर का माना पैदा होता है कि क्या चीज में, इलेही में। अच्छा, जुमा चुनातर तर्जुमा होगा, तुम उसी की तरफ लौटाए जाओगे। अच्छा, ये यानी फैसला का इख्तियार सिर्फ उसी के पास होगा, किसी और हस्ती का फैसला करने या फैसले में मुदाखलत करने का इख्तियार नहीं होगा। इस आयत में अकीदा आखिरत को बड़ी सादगी से
فطری طور پہ عقلی انداز سے ثابت کیا گیا ہے۔ استدلال کا خلاصہ یہ ہے کہ جو ہستی تمہیں پہلی دفعہ پیدا کرنے اور پھر موت سے ہمکنار کرنے پر قادر ہے، اس کے لیے تمہیں دوبارہ پیدا کرنا کیسے ناممکن ہو سکتا ہے؟ جس ہستی نے تمہیں پہلی دفعہ پیدا کیا ہے وہ تمہیں دوبارہ پیدا کرنے پہ قادر ہے۔ اللہ کی اس قدرت اور اختیار کا انکار تم آخر کس بنیاد پہ کر سکتے ہو؟ اس کا تمہارے پاس کیا عقلی جواز ہے؟ اچھا اب آپ دیکھیں، یہ جو صورت ہے یہ مدنی صورت ہے نا، یہ مدنی صورت ہے سورہ بقرہ۔ جو آخرت کا عقیدہ ہے وہ مکہ والوں کو بیان ہوا ہے، یعنی مکہ کی زندگی میں آپ کو توحید ملے گی، رسالت ملے گی اور عقیدہ آخرت ملے گا۔ ٹھیک ہے، یہ اس کی جب ہم تفسیر میں جائیں گے تو پھر ہمیں اندازہ ہوگا کہ یہ ان کے کس سوال کا جواب ہے۔ ٹھیک ہے، بعض اوقات اچھا ایسا بھی ہوتا ہے کہ یہ جو رجوع والے ہوتے ہیں آیات ایسی نہیں، سورت جو ہوتی ہے، سورت پوری سورت جو ہوتی ہے وہ مدنی صورت ہوتی ہے، لیکن بعض آیات ایسی ہوتی ہیں جو کہ مکہ میں نازل ہوتی ہے، یہ بڑا عجیب ہے، یعنی مدینے سے باہر ہوتی ہے لیکن ایز اے ہول اس کو سورہ مدنی کہتے ہیں یا سورہ مکی کہا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کی جب ہم تفسیر میں جائیں گے تو پھر ہمیں اندازہ ہو جائے گا، لیکن آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ مکہ میں جو ہے عقیدہ آخرت کا انکار ہوتا تھا، کیونکہ مدینہ میں جب وہ تشریف لائے تو مدینہ میں تو عیسائی تھے اور یہودی تھے، اور وہ دونوں چونکہ ایسے تھے کہ وہ لوگ مانتے تھے، آخرت کو مانتے تھے، اس لیے جو ہے وہ ان کا اعتراض یہ بنتا نہیں تھا۔ بنتا وہ تھا مشرکین لوگ تھے جو کہ کہتے تھے کہ تم مٹی میں مل کے کیسے پھر تمہیں زندہ کرے گا، اس وقت وہ باتیں کرتے تھے، ان کو جواب دیا جاتا تھا، تو یہ لوگ نہیں کرتے تھے، لیکن ان میں ایک دو ہو سکتے ہیں اگر کوئی ایسا ہو تو۔ اچھا اس کو آگے دیکھتے ہیں کہ ہوا، وہ جو ہے وہ اللہ، یعنی وہی، الذی وہی ہے، دیکھو دو آیا ہے نا تو اس وجہ سے جو ہے وہ وہی ترجمہ ہو کریں گے۔ وہ وہی ہے الذی جس نے خلقا پیدا کیا، لکم تم سب کے لیے، ماں جو کچھ بھی ہے، فی الارض زمین میں، جمیعاً سب کے سب تمام چیزیں، ثم پھر استوا، اس نے استوا کیا یا متوجہ ہوا، الی السماء آسمان کی طرف، فسوا تو اس نے برابر کیا، سوا دیکھو، سوا سوا سنا ہوگا، سوا برابر ہے آپ کے لیے، سوا ان، سوا ان یہ وہی سوا ان ہے، ٹھیک ہے، سوی، سوی کا مطلب یہ ہوتا ہے تو سوا، سوا جس نے برابر کیا، ہننا ان سب کو، اچھا پھر ان سب کو کیا کیا، فسوا ہننا تو ان سب کو برابر کیا، جیسے ہونا چاہیے تھا اس کو ایسے بنایا اس کو، سبع سماوات سات آسمانوں میں، اس کو آسمان کی طرف متوجہ ہوا زمین بنانے کے بعد، سب کچھ بنائی اور اس کے بعد پھر آسمان کی طرف متوجہ ہوا، پھر سات اس کے آسمان بنائے، وہوا بکل شیء علیم، اور ہوا وہ جو ہے، بکل ہر ایک چیز سے یا ہر ایک چیز پر یا ہر ایک چیز کو، بشیء ہر چیز کی کیا ہے، علیم اچھی طرح اس کو جانتا ہے، چیز کو، ہر ایک چیز کو جانتا ہے۔ علیم کا جو لفظ ہے اچھی طرح، یہ چونکہ مبالغہ کا صیغہ ہے، مبالغہ ہے اور ہمیشگی اس میں ہے، تو وہ ہمیشہ سے اور اچھی طرح سے جانتا ہے، ہر ایک چیز کو اس کی اصل سے جانتا ہے۔ اس میں یہ جو استوا کا لفظ ہے نا قرآن مجید میں، یہ استوا کا لفظ تھوڑا سا جو ہے وہ اس کو متشابہات میں آتا ہے، متشابہات کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کا معنی وہ سمجھ نہیں آتا ہوتا، مفہوم، تو پھر اس کو یا تو تعویل کی جاتی ہے یا پھر اللہ کو چھوڑ دیا، اللہ رسول پہ چھوڑ دیا جاتا ہے کہ جو معنی ان کی مراد میں ہے ہمارا اس پہ ایمان ہے۔ تو اللہ تعالیٰ متوجہ ہوا اس کی طرف، یہ زمین میں جو کچھ تھا وہ بنایا ہمارے لیے، تمہارے لیے سب کچھ، اور اس کے بعد پھر آسمان کی طرف متوجہ ہوا تو سات آسمان بنا دیے۔ ابھی تک آسمانوں کا کنسیپٹ جو ہے وہ کلیئر نہیں ہے، آسمان جو ہے وہ کیسے ہیں، کس طرح دکھائی دیتے ہیں اور کیا ہے کیا چیز، لیکن سما جو ہے نا، آسمان، سما ہر اوپر والی چیز کو آسمان کہتے ہیں، یعنی جو اوپر کی طے ہوتی ہے وہ آسمان کہلاتی ہے، جو کچھ بھی اوپر ہوتا ہے وہ سما کہلاتا ہے۔ اچھا جی، اس میں کون سے ایسے الفاظ ہیں جو کہ ہمیں آ سکتے ہیں یا ہمیں فارمولاز دیتے ہیں کوئی؟